सरकारी जर्नलिस्ट का मतलब यही हुआ ना कि हलाल काफिर। तो ऐसी तो कोई दुनिया में चीज़ है नहीं कि हलाल भी और काफिर भी हो। मेरे घर में डॉन और द न्यूज़ मैंने दोनों बंद कर दिए पिछले 3 साल से, क्योंकि ये झूठ का सरचश्मा बन चुके हैं। जो अपने आप को सरकारी जर्नलिस्ट कहते हैं, अब मैं नाम नहीं लेना चाहती, किसी बेइज्जती नहीं करना चाहती। और जी हमें तो डे वन से पता था कि ये नून, ये पीपल, ये सारा दिन इस्टेब्लिशमेंट की बूट चाट है, हमें तो पता है, तो उसमें कौन सी नई बात। यही वो कला है जो इंशाल्लाह इमरान खान को भी जेल से निकालेंगे, याद रखें। और इमरान खान जेल से 2 हालतों में निकलेगा, या तो उनको बाइज्जत बरी होंगे और या उनके जो सारे नकली केसेस हैं उनसे हटा दिए जाएंगे। ये होने के लिए जो अपने आप को मुक़्तदरा कहते हैं या अपना आप को ताकतवर या अक्लमंद कहते हैं, उनको ये रियलाइज़ करना पड़ेगा कि इस वक्त एक वाहिद क़ुव्वत है जो पाकिस्तानियों को इकट्ठी कर सकती है, वो ये जंग नहीं है, वो इमरान खान है। इमरान खान ने आज से 5 साल पहले ये बात कही थी कि पुलवामा तो पहला इंसिडेंट है, इसके बाद और भी होगा, और पुलवामा के बाद ये पहलगाम हो गया। ये भी मोदी, गद्दार मोदी, बुचर मोदी, ये कसाई मोदी, ये उसकी गंदी वारदात है। वो यही करता है, जब उसको अपनी इंडिया में उसको वोट चाहिए होता है तो पाकिस्तान पे कोई ना कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन वो डाल देता है। अब रही खान साहब की ज़िंदगी और सेफ्टी की बात, ये बात याद रखें, एक मैट्रिक फेल 17 वोटों से जीतने वाली डायन अडियाला उसके हाथ में है। और फिर हम सुनते कि नहीं कोई करनैल चला रहा है, तो करनैल और अडियाला वाली का ये डायन का क्या काम है, मुझे तो नहीं समझ आती। इतना मैं बता सकती हूँ कि मरियम नवाज, उसका चोर बाप, उसका चोर चाचा, ये जरदारी, ये ख्वाजा आसिफ, ये इंटीरियर मिनिस्टर को सांप सूंघा हुआ है। नेशनल असेंबली में हमने मोदी को बाल्टी भर भर के गालियाँ दी है, हमारी सारी तकारीर एक्सपंज कर दी जाती हैं। अभी तक इन बेशर्मों ने, इन गद्दारों ने मोदी का एक बुराई नहीं की। क्यों? क्योंकि मोदी ने इंडियन टीवी पे कह दिया कि मैं तो मरियम नवाज के घर बगैर वीज़े के घुस के उसकी बेटी की शादी के चावल मैंने खाए थे, और अभी मैंने जिंदाल भेजा था जब ये नवाज शरीफ के नवासे की शादी थी। ये कैसे भारत वाले जो आके घुस जाते पाकिस्तान में, हमारा वर्क को तो जेलों में लुल रहा है। एटीसी पिंडी में, एटीसी इस्लामाबाद में है, यहाँ सेशंस में उनके नाखून निकाले गए, उनको इतने जुल्म से मारा गया है, लोगों को बरहना करके उनको मिर्ची वाले पानी में नहलाया गया है। और ये अभिनंदन और ये कुलभूषण और ये मोदी हमारे बाप हैं। ये याद रखें, ये पाकिस्तान, किसी का बाप भी पाकिस्तान का कुछ नहीं बिगाड़ सकते। 27 रमज़ान को बना था, बात रही इमरान खान की। इमरान खान इस वक्त वाहिद वो हीरा है जो पाकिस्तान की बका सलामती की ज़ामिन है। अब आप बताएं, जो लोग इमरान खान को बेल नहीं देते, सिक्योरिटी कंसर्न्स की बात करते हैं, तो वो पाकिस्तान के गद्दार है कि वफादार है। शमदाना गुलजार साहब, ये बताइएगा कि जिस तरह से कल DGICPR साहब ने तमाम सियासी जमातों का शुक्रिया अदा किया और ख़ुसूसन यूथ का, जिनको दहशतगर्द का कहा जाता था, उनका शुक्रिया अदा किया कि फ्रंट फाइटर जो है वो सोशल मीडिया ने जंग लड़ी, और सोशल मीडिया जो है वो तहरीक इंसाफ का गिना जाता है। तो जो अभी उन्होंने आपके इस काविश का मुल्की सतह के ऊपर आके अप्रिशिएट किया है, क्या समझते हैं ये एक पहला बारिश का कतरा है, पहली नवीद है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इस्टेब्लिशमेंट के दरमियान जो दरारें थी वो ख़त्म होती? हाँ, अलबत्ता मुस्लिम लीग नून का सोशल मीडिया बहुत पीछे रहा है इस मामले में। देखें, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का सोशल मीडिया पाकिस्तान का सोशल मीडिया है। जब हमारे नौजवानों को कहा था कि ये इल इन्फॉर्म्ड यूथ है, हमें बहुत आग लगी थी। अल्लाह का शुक्र है कि उन्होंने अपना गलत ओपिनियन बदल लिया। और देखिए, जंगें सोशल मीडिया पे नहीं लड़ी जाती हैं, जंगें हमारे नौजवान, पाकिस्तान की एयरफोर्स हवा में लड़ रही है। अल्लाह का शुक्र है। अगेन, मुक़्तदरा को अपनी अकल इस्तेमाल करनी चाहिए कि जो अमेरिका और ये गोरे मुल्कों की चमड़ी से इम्प्रेस होके के पीछे भागते हैं, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस करवाया बाइडन के कहने पे, कल उसी गोरे मुल्क के जहाज़ यानी फ्रांस के जो रफ़ाइल जहाज़ थे वो सारे गिर गए। चाइना का $30 मिलियन का जहाज़ था, इनका 250 मिलियन का जहाज़ था जो गिर गया। अल्लाह करे कि मुक़्तदरा ये समझ जाए कि आपकी बेहतरी न्यूट्रल रहने में है। चाइना और अमेरिका के दरमियान आप न्यूट्रल रहें, आप मत अमेरिका को सजदे करें। अमेरिका ने आपको एक लात मारी थी, अब ट्रंप आ गया, देखते हैं क्या होता है। लेकिन एक बात ज़रूरी है कि ये लोग इमरान खान को निशाना बनाना चाह रहे हैं। ये बात मैंने 6 महीने पहले कही थी कि खान को जो डील ऑफर होती, कहते कभी बनीगाला जाओ, कभी जमान पाक जाओ, कभी कहते CMKP हाउस जाओ। उस दिनों में मेरे हल्के में अफगानिस्तान, अलेजिडली अफगानिस्तान से ड्रोन गिरा था, समझ नहीं आई कि क्यों गिरा था। इसी तरह आपको याद है जब बाजवा हमारा चीफ था तो पाकिस्तान में एक मिसाइल गिरा था, न्यूक्लियर वॉरहेड वाला था, लेकिन उसमें वॉरहेड नहीं था। ऊप्स, हमारा टोटल जवाब ये आया था। तो अपनी गलतियां ये लोग ठीक करें
اور یہ سمجھ جائیں کہ عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، عوام اس لیڈر کے ساتھ کھڑی ہے جو اللہ کا نام لیتا ہے۔ یہ جو موڈی کے غلام ہیں نا، جو موڈی کے بھگت ہیں پاکستان میں، ان کو کوئی سلام بھی نہیں کرتا۔ اپنے راستے ٹھیک کرو، چاہے وہ اسٹیبلشمنٹ ہے، چاہے وہ جوڈیشری ہے، چاہے وہ بزنس ہے، چاہے وہ مولوی ہے، چاہے وہ میڈیا ہے۔ عوام کی بات سنو، عوام عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے، سمپل اس طرح۔ شندانہ گلزار جو ہیں وہ میں نے کہا گرجی، گرج کے پھر چمکی، چمک کے پھر برسی، اور برسی بھی خوب، اور پی ڈی ایم کے کچرے کو، ڈاکو چور لٹیروں کو، ٹک ٹاکر وزیر اعلیٰ کو میں نے کہا ایسی کی تیسی کر دی، اور ہونا بھی یہی چاہیے۔ تو جناب آپ دیکھ رہے ہیں، اور اس کو اگر آپ غور سے دیکھیں، یہ ہے جناب مرشد عمران خان کے الارم کہ وہ واپسی بن رہی ہے، پروگرام جو ہے اب وہ شرمندگی کی طرف جا رہا ہے، یعنی کہ جنہوں نے ظلم، جبر، زیادتی کی، انہوں نے دیکھ لیا کہ قوم جو ہے وہ پاک فوج کے ساتھ ہے۔ جرنیلوں کی میں بات نہیں کر رہا، پاک فوج جو ہمارے جوان پاک فضائیہ کے ہیں، وہ بارڈر کے اوپر ہیں، جو سینہ تان کے کھڑے ہیں، سینہ ٹھوک کے کھڑے ہیں، اور جناب یہ پاک فوج ہے۔ جو اسٹیبلشمنٹ ہے، جو جرنیل ہیں، جو غلط ہیں، جو پراپیگنڈا کرتے ہیں، جو ڈاکو چور لٹیروں کو لے کر آئے ہیں یا آتے ہیں، یا ڈیل کر کے جو ایک ہستی بستی چلتی معیشت کو تباہ کرتے ہیں، اور مرشد عمران خان کو انہوں نے اتارا، ایک خوبصورت خوبصیرت اچھی سوچ کا مالک، اچھے کردار کا مالک جناب، میں نے کہا اس کی حکومت کو چلتا کر دیا۔ میں ان بے غیرتوں کے بارے میں بات کر رہا ہوں، ان باجوہ اینڈ کمپنی کی بات کر رہا ہوں جناب، کہ جن کا مکروہ چہرہ قوم کے سامنے ہے۔ تو جناب یہ وہ بے غیرت قسم کے لوگ ہیں۔ اب دیکھیں، میں ایک چور کو چور کہوں گا، بے غیرت کو بے غیرت کہوں گا، ڈاکو کو ڈاکو کہوں گا، تو جناب پھر کچھ لوگ ہیں وہ تنقید کرتے ہیں کہ اعظم بھائی آپ اس طرح اس طرح کرتے ہیں۔ بھائی حق سچ ایسے ہوتا ہے جناب، یہ آپ جب دین کو پڑھیں گے، دین کو سمجھیں گے، تو پھر آپ کو سمجھ آئے گی۔ جو جذبہ ایمان کا ہوتا ہے وہ حق اور سچ بولنے کے اوپر مجبور کرتا ہے۔ اور دیکھیں یہ ہے اصل میں حقائق آپ کے سامنے، کہ اب جو ایک شندانہ گلزار ہے، یہ عورت ہے، اور دیکھیں حق اور سچ کی بات کر رہی ہے، اور نڈر ہو کے بات کر رہی ہے، اپنے مرشد عمران خان کا مقدمہ لڑ رہی ہے۔ تو یہ بے غیرت جو لوگ ہیں، اب مرشد کو انہوں نے قید کر کے رکھا ہوا ہے، اور جناب یہ ان کی ماں حساب دے گی، یعنی کہ ناجائز مظلوم کو انہوں نے قید کر کے رکھا ہوا، ایک ایک سیکنڈ ان کا قیمتی ہے۔ تو یہ قوم سوال کرے گی، یہ جواب طلب کرے گی، یہ مانگے گی، یہ پوچھے گی، آپ کو لتر ماریں گے، چھتر ماریں گے، گریبانوں سے پکڑیں گے، یہ پوچھے گی، قوم حساب لے گی، 8 فروری کا حساب لے گی، 9 مئی کا حساب لے گی، ڈی چوک کا حساب لے گی، آپ کو ذلیل کریں گے۔ یہ نہیں ہے کہ بھولے نہیں ہے جناب، ایک ایک مقدمہ، ایک ایک بندے کا ڈی چوک کے اوپر ظلم، ضلع شاہ کا مقدمہ، باقی بھی ہمارے جو ڈی چوک کے اوپر، میں اب کس کس کا نام لوں جناب، قوم پوچھے گی، پوچھ رہی ہے۔ آپ یہ بھولے مت کہ قوم جو ہے وہ پاک فوج کے ساتھ ہے، اور جو غدار ہیں، جو ملک کے عوام کے غدار ہیں، میں تو ان کی بات کر رہا ہوں، چاہے ان میں اسٹیبلشمنٹ آئے، جو جرنیل آئے، باجوہ اینڈ کمپنی آئے، ہم پوچھیں گے انشاءاللہ، حق اور سچ کی بات کریں گے۔ یہ کوئل بھی چیخ رہی ہے، یہ حق سچ کی بات کر رہی ہے، چیخ چیخ کے کہہ رہی ہے۔ تو جناب آپ دیکھیں کہ جس طریقے سے شندانہ صاحب کہہ رہی ہیں، ان کو رسوا کر رہی ہیں، تو ہونا بھی یہی چاہیے، حق اور سچ کی بات ہوتی ہی اسی طریقے سے ہے۔ تو جناب اب میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آئندہ کے لیے ان کی جو پتلونیں ہیں وہ گیلی ہو چکی ہیں، پی ڈی ایم کے ٹولے کی جو شلواریں ہیں وہ جناب بس اب کیا میں کہوں، ڈنٹونک کبھی آ جاتے ہیں، تو ان کا جو ریورس گیئر ہے تو یہ لگ چکا ہے، اب ان کو لینے کے دینے پڑ رہے ہیں۔ ہائے ہائے ہائے، مزہ تو آپ آنے والا ہے۔ یہ تحریک انصاف والے تو ڈرتے نہیں ہیں جناب، کیا کر لیں گے، زیادہ سے زیادہ جان سے مار دیں گے۔ وہ انہوں نے جو حافظ دفاع خانے کی پھکی تھی وہ انہوں نے استعمال کر لی، وہ دیکھ لی، اب کیا کریں گے، کچھ نہیں کریں گے نا۔ اب سوائے ان لوگوں کو انصاف دینے کے باقی کوئی راستہ نہیں ہے۔ بے غیرت جو جج ہیں وہ بھی ملے ہوئے ہیں، اب وہ بھی اب کیا کہیں، وہ بھی آئیں گے پلیٹ فارم کے اوپر کہ جب انصاف کی دھجیاں بکھیری گئیں، یعنی کہ انصاف پاکستان میں تو ہے ہی نہیں۔ بہرحال جناب آپ کے سامنے یہ ویڈیو رکھیں، اللہ پاک آپ کو سلامت رکھے، سبستہ پھولوں کی طرح مہکتا ہوا رکھے، نماز 5 وقت ادا کیا کریں، والدین کی کرتے رہا کریں خدمت، ہمسایوں کو رکھے خاص خیال، ہمیشہ ہمیشہ حق اور سچ کی آواز کو بلند کرتے رہا کریں، جہاں دیکھیں کسی کے ساتھ ظلم زیادتی وہیں پر اپنے ہونے کا ثبوت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔